बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलातु वस्सलामु अला खातमन नबिय्यीन व अला आलिहि व सहबिही अजमाइन। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। 10 साल की दास्तान तबाही है पाकिस्तान के ज़राअत के शोबे की। आज मरियम नवाज शरीफ साहब ने हाफिजाबाद के अंदर जो हमारी बाजी हैं सायरा अफजल तारड़, उनके कॉन्स्टिट्यूंसी के अंदर जलसा किया है। सायरा आपा जो हैं वो अल्लाह लोग आदमी है, मतलब कि इतनी शरीफुन नफ्स खातून जो है मैंने नहीं देखी। मतलब उनका बेसिक ऑब्जेक्टिव ये होता है कि दरसे कुरान और वो जो सारा है उसके अंदर कोई ब्रेक ना आ पाए, ये ना हो पाए, वो ना हो पाए। मैंने कहा बाजी कोई सियासी सरगर्मी भी कर लिया करो, किसी ने मिल मिला लिया करो। कहते नहीं उन्होंने राजी रखना है, ठीक है, सारे काम सीधे हो जाते हैं। अल्लाह लोग का खातून है। और वो जो हैं उनके यहाँ मरियम गई हैं और उन्होंने एक जलसा किया है और स्टेज पे ही खड़ी थी सायरा आपा, सायरा भी स्टेज पे खड़ी थी। तो खैर वो जो है अपना अल्लाह आपका भला करे, वहाँ पे उन्होंने किसान कार्ड का ऐलान किया है। तो मेरे पास ये डाटा आया हुआ था कुछ दिनों से, मैंने कहा इसको भी साथ में मिला के तो आपकी खिदमत में कुछ अर्ज किया। देखिए, हुकूमत पंजाब ने पॉलिटिकल कंपल्शन की बुनियाद के ऊपर गंदम का रेट 3900 रुपया मुकर्रर कर। जब दुनिया में ये खबर फैली कि पाकिस्तान में बम्पर क्रॉप आ गई है, तो उस वक्त जब पाकिस्तान ने मुकर्रर किया था 3900 रुपया, उस वक्त आलमी मंडी के अंदर गंदम का जो निर्ख था वो 3200 रुपये लोअर ग्रेड की गंदम का था और 3400 से 3500 रुपये हाई ग्रेड की गंदम का था। तो लेकिन जब दुनिया में ये खबर फैली कि पाकिस्तान में बहुत ज़्यादा बम्पर क्रॉप पैदा हो गई है, तो ये रेट ड्रास्टिकली गिरा। ये आलमी मंडी के अंदर ये रेट गिरा और ये रेट गिर के 2400, 2500 और 2600 के दरमियान आके कहीं स्टेबल हो गया। अभी प्रोक्योरमेंट शुरू नहीं हुई थी और जैसे ही प्रोक्योरमेंट शुरू हुई है तो उस वक्त 2400, 2500, 2600 रेट था, ठीक है। अब सरकार ऐलान कर चुकी थी 3900। तो सरकार ने कहा कि 1 एकड़ से 15 मन तो हम खरीद लेते हैं 3900 के ऊपर, बाकी आप मंडी के रेट पे बेच लीजिए, आपकी बड़ी मेहरबानी। अब मैं इसके ऊपर कम से कम 2 से 3 व्लॉग कर चुका हुआ हूं, बल्कि ज्यादातर फरमाइश मेरे हमसाए हैं यहाँ पे, उनकी दीपालपुर में बहुत ज्यादा जमीनें हैं, तो उनकी फरमाइश थी नाई की दुकान पे मिल गए कि देखें आप इसके हवाले से कोई बात करें। तो मैंने बात की और भी 1-2 लोगों की फरमाइश के ऊपर। देखिए 15 मन अब पर एकड़ ईल्ड इस दफा माशाल्लाह कई लोगों ने 60, 65 मन उठाई है एकड़ में से, वो भी बढ़ गई। कोई मौसमी हालात इतने अच्छे मुयस्सर रहे। तो उसके बाद जनाब अगर किसी की 45 मन भी आई है तो 15 एकड़ उसमें सरकार ले गई, बाकी 30 मन फी एकड़। और अगर उसने 10 एकड़ में लगाई हुई है तो 300 मन तो उसने मार्केट में डालना है ना। लेकिन हमारे दोस्त इब्राहिम मुगल साहब का ख्याल है कि 2400 रुपया गंदम बेच के भी किसान ने मुनाफा ही कमाया है, ठीक है। 1.5 लाख रुपया एकड़ वो बता रहे थे कि उन्होंने कमाया है, किसान ने फी एकड़ कमाया है। अगरचे हमारे हमसाए जो हैं वो इस बात से इनकारी हैं, वो कहते हैं कि नहीं ये 1.5 लाख वाली गल अधूरी है, 50,000 रुपया फी एकड़ बचा है, बचत है। अगर हुकूमत खरीद लेती तो ये बचत 1.5-2 लाख पे चली जानी थी, वो नहीं गई, लॉस में नहीं गया किसान, ठीक है। अब इस प्रेपोजिशन को आज मरियम बीबी ने अपनी तकरीर के अंदर शामिल किया। शुक्र है मेरा एक और भी लाख उन्होंने अपनी तकरीर शामिल कर। उन्होंने यही कहा कि पहली मर्तबा हुकूमत डायरेक्ट किसान तक पहुंची अल्लाह के फजलो करम से। 450-500 अरब से हमने किसान पैकेज लॉन्च किया है। इस किसान कार्ड के जरिए आपको 1.5 लाख रुपया फी फसल आपको बिला सूद कर्जा दिया जा रहा है। कि देखिए किसानों से गंदम खरीद लेते हैं मिडलमैन, आड़ती, और मिडलमैन आगे बेचते हैं पास्को को। तो डायरेक्ट किसान तक हम पहुंच रहे हैं, बीच में कोई मिडलमैन नहीं है, कोई आड़ती नहीं है, कोई ब्लैकमेलर नहीं है, ठीक है, या महकमा खुराक को। तो हम मिडलमैन को प्रॉफिट क्यों दें? सरकार अपनी खजाने से सब्सिडी निकाल के
آڑتی کو مڈل مین کو کیوں دے؟ اور کھپ بھی ساری مڈل مین نے ڈالی، زیادہ تر مڈل مین تھے سوشل میڈیا کے اوپر کھپ ڈالنے کے لیے، اور جب ہم نے ان کی مرضی کی بات نہیں کی تو سانو گالاں بھی کاٹ دے رہے ہیں، بڑی گالیاں دی ہیں ہمیں ان لوگوں نے سوشل میڈیا کے اوپر کہ آپ کسانوں کے لیے بات نہیں اٹھاتے۔ مین سٹریم میڈیا کے اوپر واحد شخص ہوں جو ایگریکلچر کی بات کرتا ہے جرنلسٹ کے طور پہ، کسانوں کے نمائندے آگے کرتے ہیں لیکن وہ سٹیک ہولڈرز، مطلب ایگریکلچر کو ہم نے CNBC جیسے ٹی وی چینل پہ پاکستان کی زراعت کو لا کے بٹھا دیا یار۔ وہ مریم بی بی نے آج کیا 15 لاکھ درخواستیں آئی ہیں جی اپنا ٹریکٹروں کے لیے، اس پہ قرآن اندازی ہوگی اور اس کے نتیجے کے اندر 10,000 میرا خیال لوگ نکلیں گے۔ میرا خیال اب شاید 15 لاکھ درخواستوں کے بعد اب ہو سکتا ہے مریم بی بی ان ٹریکٹروں کی تعداد بڑھا دیں، جس کے نتیجے کے اندر الغازی ٹریکٹر اور ملٹ ٹریکٹر کے شیئرز کی قیمتوں میں اضافہ ہو جائے، ٹھیک ہے ہاں، تو وہ بڑھائیں گی اس کا کوٹا یقیناً۔ لیکن جو کسان کارڈ کا اجرا ہے، دیکھیے یہ ایک کوشش ہے، اور کوشش کیا ہے کہ کسان جو ہے وہ مڈل مین سے، آڑتی سے بیج لیتا ہے، کھاد لیتا ہے، دوائی لیتا ہے، اور دوائی لینے کے بعد پھر اس کی فصل لگاتا ہے۔ فصل آ جائے تو وہ پابند ہوتا ہے کہ پہلے اپنی فصل اسی آڑتی کو دے گا، وہ آڑتی جو ہے اس فصل میں سے وہ بیچے گا اپنی مرضی کے نرخوں کے اوپر، اپنی مرضی کے گاہکوں کو، جو اس سے پیسہ ملے گا اس سے پہلے جو اس نے قرض دیا ہوگا اور جس کا وہ 20 سے 40% اس سے سود لیتا ہے، وہ لے اس کو سود سمیت اپنا کاٹنے کے بعد، ٹھیک ہے، باقی جو پیسے بچیں گے اس کو کہے گا کہ جی اگلی فصل کے لیے ان پٹ لے گا، یا وہ کہے گا کہ نہیں مجھے ضرورت ہے مجھے کیش دے دو، تو وہ اس کو کیش دے دے گا، اگلی فصل کے لیے پھر اسے ادھار میں ان پٹ چکوا دے گا۔ یہ جو کسان سے وہ 40% سال کا وصول کر لیتا ہے آڑتی، اس حوالے سے ہم نے بہت لکھا کہ جی اس سے نجات دلوا دیں کسان کو، 40% تو سیدھا سیدھا بچ جائے گا اس کو، اور وہ کیا ہے کہ مطلب اس کو کارڈ مل جائے، وہ بینک میں جائے، جو بھی چیز خریدنی ہے جائے، سوائپ کرے، پیسے نکالے، ان پٹ خریدے، ڈالے اس کو کھیت کے اندر، اپنی مرضی کے اوپر وہ بیچے، ٹھیک ہے جی، اپنی فصل جب اس کی ہو جائے اٹھا کے گھر لے جائے، اپنی مرضی کے اوپر اپنی مرضی کے نرخوں پہ بیچے اور سرکار کو اس کے پیسے واپس کرے۔ اب تو 3-4 ماہ کی کراپ رہ گئی ہے نا، کراپس کا ہمارا ڈیوریشن بھی کم ہوتا جا رہا ہے اب مکئی جو ہے وہ 90 دن کے اندر میچور ہو جاتی ہے، حد 100 دن کے اندر، 120 دن کے بعد تو اگلی فصل لگانے کے قابل ہو جاتا ہے کسان، ٹھیک ہے نا جی۔ اور مکئی ہے اور بھی بہت ساری کراپس ہیں، یہ جو گندم کی کراپس جو ہے اس کا ڈیوریشن بڑا کم رہ گیا ہوا ہے، ارلی میچورٹی ہوتی ہے، چھوٹے سائز کی ہوتی ہے۔ تو خیر کہنے کی بات یہ ہے کہ یہ کارڈ ایک بہت بڑا انقلابی قدم ہوگا۔ پاکستان کی 80% زراعت پنجاب میں، اور اگر آپ اس 80% زراعت کو فیسیلیٹیٹ کر دیں گے تو آپ کا کسان جو ہے وہ عالمی لیول کے اوپر منہ دینے کے قابل ہو جائے گا۔ اس وقت پاکستان جو ہے پچھلے 2 سالوں کے اندر تیزی سے میز کی ایکسپورٹ کے اندر، یعنی کہ مکئی کی ایکسپورٹ کے اندر ابھر کے سامنے آیا ہے، اور اس نے انڈین بائر جو ہے، جو انڈیا کی مکئی بائی کیا کرتے تھے، وہ توڑے ہیں عالمی منڈی میں۔ تو بہرحال یہ سلسلہ تھا، میں نے کہا یہ میں نشاندہی کر دوں، جو میں ڈیٹا لے کے آیا تھی تو بھی چاہیے رہ گیا، وہ اگلے ولاگ میں آپ کے ساتھ گپ شپ کرتے ہیں۔ اب تک کے لیے اتنا ہی، اگلے ولاگ کے اندر پھر حاضری ہوگی۔ اللہ تبارک و تعالیٰ آپ کو آسانیاں عطا کرے اور آسانیاں خلق خدا میں تقسیم کرنے کی توفیق عطا کرے۔